बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बरादरान इस्लाम, आपने अहले हदीस हज़रात के फ़ज़ीलतुल शेख और इमामुल मुनाज़िरीन उमर सिद्दीक़ साहब की मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बारे में इल्मी और अक़ली जो दलाइल की हैसियत है वो आपने मुलाहज़ा फ़रमाई कि सिवाय लाजानी गुफ्तगू, बोंगियों के, बेतुकी बातों के और बदगुमानी के और ख़ुद बिदअत पर मबनी गुफ्तगू के इनके पास कुछ भी नहीं है। एक भी इल्मी तराज़ दुनिया वहाबियत के पास नहीं है जश्न मिलाद मुस्तफ़ा पर करने के लिए, बशर्ते कि उसको शरीयत के दायरे के अंदर मनाया जाए। हम भी इसी के कायल हैं कि जश्न मौलिद शरीयत की हद में रहे, उसमें कोई काम ना ऐब वाला करो। अगर इनकी मस्जिदों की नई शक्ल, इनके मदारस का नया अंदाज़, तालीम का नया अंदाज़, तबलीग का नया अंदाज़, जिहाद का नया अंदाज़ अगर शरीयत के दायरे के अंदर है या तो कहीं बाहर है या कहीं मुखालिफ है, जब बाहर भी नहीं मानते, मुखालिफ भी नहीं मानते तो फिर अंदर समझते हैं। तो जब इनका सारा सिस्टम अंदर है, इनके नए नए मौज़ूआत पर मुनाजरे, इनका नाम अहले हदीस, ये सारा कुछ जब शरीयत के दायरे के अंदर है तो हमारा जश्न मिलाद मुस्तफ़ा शरीयत के दायरे के अंदर क्यों नहीं हो सकता? इस पर हमने काफ़ी गुफ्तगू की। एक बात बार बार करते हैं जी, साहबा ने तारीख़ विलादत की बात नहीं की, तो ये इनके मुनाजिर साहब की ये जहालत है या मक्कारी है। ये देखे मेरे हाथ में अल अबातील वल मनाकीर वस्सिहा वल मशाहिर, इस किताब के अंदर ये रवायत मौजूद है। 122 नंबर रवायत है। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी, अब्दुल्ला बिन अब्बास अन्नहुमा क़ाला वुलिदा रसूलुल्लाह यौमल फ़ील यौमल इस्नैनी अस्सानी आशरा मिन शहर रबीउल अव्वल। ये रवायत बिल्कुल सही है। इसके अंदर दो सहाबी कह रहे हैं कि हजूर 12 रबीउल अव्वल को पैदा हुए। ये जाहिल फिर कहता नहीं जी साहबा ने डिस्कस ही नहीं किया। आखिर यही ये बात कि तुम जो आयात पेश करते हो जश्न मिलाद मुस्तफ़ा के लिए, साहबा ने इन पर अमल क्यों नहीं किया, साहबा को समझ क्यों नहीं आई? तो मैं कहता हूँ जिस शक्ल में तुम आज मस्जिदें बना रहे हो, मदारिस बना रहे हो, इल्म दीन सिखा रहे हो, तबलीग कर रहे हो, ये साहबा को समझ क्यों नहीं आई? क्या साहबा का यही अंदाज़ था? साबित करो। सिर्फ एतराज़ करना जानते हो, जवाब तुम्हें आते ही नहीं, इसलिए तुम बेउसूले बंदे हो। एतराज़ तो कर बैठते हो, लेकिन जब आगे से मुंह जो है वो फेरा जाता है तुम्हारा तो फिर तुम्हें कोई समझ नहीं आती, तुम्हारे पास कोई बात नहीं होती। अब इनके इमामुल मुनाज़िरीन की मैं एक और बोंगी पेश करने लगा हूँ, जिसमें कहते हैं कि ग़ुलाम रसूल सईदी साहब ने कहा कि सहाबा इकराम मसरूफ़ थे, उनके पास वक़्त नहीं था, ये कौम वेलियाँ थी, यानी जश्न मिलाद मनाने वाले वेले हैं। एक बात तो ये कि दूसरा कहता है कि कुरान कहता है कि मा आताकुम रसूलु फख़ुज़ूहु व मा नहाकुम अन्हु फंतहू। इनके इमामुल मुनाज़िरीन साहब जो हैं वो आयत पढ़ तो बैठे कि रसूल रोके थे रुको, अब आगे से ज़ुबान लड़ खड़ा गई, चूँकि आगे से वो बात ना बनी। सुन ले, बरेलवी आलिम है गुलाम रसूल सईदी साहब, उन्होंने कहा लोग हमसे पूछते हैं सहाबा ने जश्न ईद मिलाद नबी मनाया? हम कहते हैं नहीं मनाया। क्यों नहीं मनाया? वो मसरूफ बड़े थे, एक कौम वेलियां थी। भाई एक बात ये याद रखें, कुरान मजीद में अल्लाह ने कहा वमा अताकुमुर रसूलु फखुज़ूहु, जो रसूल आपको दे वो ले लो और जिससे रोके उसे रुक जाओ। रसूलुल्लाह ने आपकी शख्सियत मौजूद है, मदीना भी है, उस दौर में कागज भी था, रस्सियां भी थी, लेवी भी बन जाती थी, झंडियां भी बन सकती थी, आटा भी मौजूद था, क्यों नहीं लगाई झंडियां? कि रसूलुल्लाह ने कहाँ रोका है जश्न मिलाद से? मौलवी साहब, जश्न मिलाद से रसूलुल्लाह ने कहाँ रोका है? ये साबित करो ना। रसूल रोकेंगे तो हम रुकेंगे ना। और तुम जो मुनाजरे कर रहे हो ये रफ़ुल यदैन के मौका पर कभी साहबा ने किए हैं? तुम कहते हो ना कि ए वेले दी कौम है, तो तुसी मुनाजरे क्यों कर दो? पे रफ़ा यदैन तो क्यों मुनाजरे कर दो? साहबा ने किए रफ़ा यदैन के मुनाजरे। अब हम भी कह सकते हैं वेलियां दी कौम है, अहले हदीस है, ए वाबी कौम है, ए वेलियां दी कौम है ना, लड़ती फिरती है। जिस बात पर साहबा ने मुनाजरे नहीं किए, आपस में तकरार नहीं किया, झगड़े नहीं किए, ये वाबी कौम जो है उन बातों पर ये कौम लड़ रही है, मुनाजरे कर रही है, चैलेंज कर रही है। तो अब हम भी कह सकते हैं ना वेली कौम है। तुमने जो नाम रखा अहले हदीस, ये भी वेली कौम का काम है ना। क्या साहबा किराम अपने को अहले हदीस कहलवाते थे? तुमने जो मस्जिद पे इतने लाखों लगा दिए, इतना अरसा लगा दिया, यानी अगर साहबा की तरह तो मस्जिद बनाते तो 2 दिन में बन जाती। तुमने जो 6 महीने लगाकर करोड़ों लगा के मस्जिद बनाई थी, भी वेलियां दी कौम है ना। ए वाबी अहले हदीस भी तो वेलियां दी कौम है ना जनाब, कि जनाब 6-6 महीने लाते मस्जिद थे, 6-6 महीने लगाते हैं मदारिस पे, करोड़ रुपया लगा देते हैं, तो ये भी तो वेलों का काम है, जो बंदे फारिग उनका काम है। इसी तरह की मिलाद हुजूर की ताज़ीम है, यह हुजूर की मोहब्बत है। तुम्हें अपने मकान से मोहब्बत है, दुकान से मोहब्बत है, मदरसे से मोहब्बत है, मस्जिद से मोहब्बत है, औलाद से मोहब्बत है, हर नए अंदाज से खुशियाँ करते हो, लाइटिंग करते हो, सारा कुछ करते हो, इतने इतने फुट मीनार बना देते हो, खर्चे करते हो। उस वक्त तुम्हें ख्याल नहीं आता, शर्म नहीं आती, उस वक्त नहीं सोचते कि ये वेलियां का काम है, वेली कौम का काम है।
تو ہم کہتے ہیں صحابہ کرام نے حضور کی تعظیم کے لیے وہ کام کیے تم شرک کہتے ہو. صحابہ نے وصال کے بعد بھی یا رسول اللہ پکارا تم شرک کہتے ہو. حضرت معاذ بن جبل نے حضور کو سجدہ کر دیا, سجد للنبی, 1853 نمبر حدیث ابن ماجہ کی دیکھو, تم کہتے ہو شرک ہے, یعنی سجدہ کرنا ہی شرک ہے. تمہارے تقویۃ الایمان والے اس نے کہا سجدہ عبادت ہے, کسی کو سجدہ کرنا شرک ہے, جبکہ فرشتے سجدہ کر رہے ہیں حضرت آدم علیہ السلام کو. اور اسی طرح حضرت معاذ نے رسول اللہ کو سجدہ کر دیا, سجد للنبی. حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ نے, صحابہ نے حضور کے وضو کا پانی نیچے نہیں گرنے دیا, آپ کے لعاب مبارک نیچے نہیں گرنے دیا, آپ کے بال نیچے نہیں گرنے دیے, پسینہ نیچے نہیں گرنے دیا, آپ کے جبے کا ادب کیا, آپ کی ایک ایک برتنوں کا ادب کیا. آپ بھی کہو گے ویلی کون؟ صحابہ نے حضور کی تعظیم کے لیے کیا کیا کچھ نہیں کیا. اصل میں بات یہ ہے اس دور میں جو بھی تعظیم ادب کا انداز تھا صحابہ نے اس سے بڑھ چڑھ کے کیا ہے. لیکن یہ جو آج انداز ہے یہ اس دور میں کسی چیز کا بھی نہیں تھا. آج یہ انداز ہر چیز کا ہے. کوئی بھی کسی کی خوشی ہوتی ہے, تمہارے مدرسوں کے سالانہ پروگرام ہوتے ہیں, تمہاری جماعتوں کے سالانہ پروگرام ہوتے ہیں, تمہاری جناب تنظیموں کے پروگرام ہوتے ہیں, تم سارے ہی انداز اختیار کرتے ہو. لائٹنگ, جھنڈیاں, ٹینٹ, اسی طرح کر کے ساؤنڈ سسٹم, ریکارڈنگ, کیا کچھ خرچ نہیں کرتے, ہار تک پہناتے ہو. اس وقت شرم کیوں نہیں آتی؟ صحابہ نے یہ محفلوں کے انداز نہیں اپنائے, مساجد کے انداز نہیں اپنائے, مدارس کے انداز نہیں اپنائے, علم دین کے انداز نہیں اپنائے. اس وقت کیوں نہیں سوچتے؟ تو لہٰذا جب باقی طریقے بدل چکے ہیں تو خوشی کرنے کا بھی طریقہ بدل چکا ہے. تو لہٰذا ہم جس دور میں ہوں گے اس دور میں خوشی کے باقی اپنے جو تعلقات کے لیے ہم جو خوشی کے, محبت کے, تعظیم کے انداز اپنائیں گے, ہم ان سب سے بڑھ کر سیدہ آمنہ کے لال محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے اپنائیں گے. یہ حضور کی محبت اور تعظیم ہے جو کہ تمہارے نصیبوں میں نہیں ہے, تمہارے مقدر میں یہ نہیں ہے. ٹھیک ہے؟ وہ حبیب پیارا تو عمر بھر کرے فیض وجود ہی سر بسر, ارے تجھ کو کھائے تپے سکر, تیرے دل میں کس سے بخار ہے. اور نور الہ کیا ہے؟ محبت حبیب کی, جس دل میں یہ نہ ہو وہ جگہ خو کو خر کی ہے. تو لہٰذا امام المناظرین صاحب, ان کے ماننے والے جتنے بھی یہ ہماری ویڈیو دیکھ کے تڑپتے ہیں, ذرا ہوش کے ناخن لو. بونگیاں مار رہے ہو, دلیل تمہارے پاس ہے نہیں, دعویٰ قرآن و سنت کا ہے, ایک بھی قرآن و سنت سے تم دلیل نہیں لا سکتے. تم کہہ رہے ہو جناب ویلیاں دا کام ہے, تو تسی جڑے کام کر رہے ہو صحابہ نہیں کیتے, ویلیاں دا کام ہے. تبلیغ کے نام پر, دین کے نام پر, مسجدوں کے نام پر, مدارس کے نام پر. اس وقت خیال نہیں آتا, صرف تکلیف تمہیں ساڑھ جلن صرف میلاد مصطفیٰ سے ہے. ہماری ضد کے اندر برباد ہو رہے ہو, غرق ہو رہے ہو, مت ماری گئی ہے تمہاری. اس وجہ سے کر کے فما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا, اس پر عمل کر کے دکھاؤ نا, اس پر عمل کر کے دکھاؤ نا. ہاں جی, لاؤ نا رسول اللہ سے ممانعت کی دلیل لاؤ, حضور نے منع کیا ہو لاؤ, اگر اتنی جرت ہے تو. اب یہ آئے تو پڑھ بیٹھے امام المناظرین صاحب, لیکن آگے سے کوئی جواب اور بات نہ بن پڑی. اس لیے شاعر کہندا میلاد دے یار مخالف کوئی قرآن دی آیت وکھا دے وہ, میلاد دے یار مخالف کوئی قرآن دی آیت وکھا دے وہ, یا منکر و مدنی ماہدی کوئی پاک حدیث سنا دے وہ, اہل بیت تے نال صحابہ دا کوئی ہک اد قول وکھا دے ہو, نہ نظری آوے جے کوئی کیسر ساڈے سنگ میلاد منا دے وہ. تواڈے بھی آقا نے ساڈے بھی آقا نے, اس واسطے باقی ساریاں خوشیاں کر دیو تے آمنہ دلال دی خوشی کر لیا کرو, یہ نہ کوئی تانوں تکلیف نہیں ہوندی.